पेश का बयान। हिदायत। पेश की शक्ल यूं होती है और ये हमेशा हर्फ के ऊपर होती है। पेश को मारूफ पढ़ाएं, मजहूल ना पढ़ाएं। ब पेश बू, त पेश तू, थ पेश थू, जीम पेश जू, ह पेश हू, ख पेश खू, दाल पेश तू, ذال पेश ذू, را पेश रू, ज़ा पेश ज़ू, सीन पेश सू, शीन पेश शू, صاد पेश सू, ضاد पेश ضू, طا पेश طू, ظा पेश ظू, عين पेश عू, غين पेश غू, فا पेश फू, قاف पेश قू, كاف पेश कू, لام पेश लू, मीम पेश मू, नून पेश नू, वाव पेश वू, हा पेश हू, हमजा पेश ऊ, हमजा पेश ऊ, या पेश यू, या पेश यू। मश्क। बा पेश बू, हा ज़ेर ही, बूही, ता ज़बर ता, बूही ता, खा ज़बर खा, बा पेश बू, खाबू, सा ज़बर सा, खाबूसा, कैफ ज़बर का, फा पेश सू, कैसू, रा ज़बर रा, कैसूरा, जीम पेश जू, आइन ज़ेर आई, जुई, लाम ज़बर ला, जुईला, हा पेश हू, शीन ज़ेर शी, حوشي، را زبر را، حشرا، خا پیش خو، لام زیر لی، خولی، قاف زبر قا، خلقا، دال پیش تو، عین زیر عی، دعی، یا زبر یا، دعیا، ذال پیش ذو، کاف زیر کی، ذو کی، را زبر را، ذکرا، را پیش رو، سین پیش سو، رسو، لام پیش لو، رسولو، را پیش رو، با پیش بو، روبو، عین پیش عو، ربوعو، میم پیش مو، نون زیر نی، مونی، عین زبر ع، منع، نون پیش نو، فا زیر فی، نوفی، خا زبر خا، نفخا، واو پیش وو، ضاد زیر ضی، وضی، عین زبر ع، وضع، واو پیش وو، جیم زیر جی، وجی، دال زبر دا، وجیدا، واو زبر وا، ها پیش هو، وهو،
वाव ज़बर वा, वहुवा।